वेलकम टू न्यूज़ लाइन, दिस इज़ वहाब हसन। नाज़रीन, सियासी माहौल में गर्मा गर्मी उरूज पर है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा शिरीन मज़ारी की गिरफ्तारी से लेकर उनकी रिहाई के हुक्म तक हुकूमत और अपोजिशन में बयानात की गोलाबारी जारी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस को अपने खिलाफ ऐलान जंग करार देते हुए मुल्क गिर एहतजाज की कॉल भी दी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले ही जो हुकूमत गिराव मार्च के लिए तैयार बैठी है। ऐसे में सियासी तनाव बढ़ने से हालात किस रुख पर जा सकते हैं। हुकूमत जो कि अपने कदम जमाने के लिए कोशा है, भले ही मुश्किल फ़ैसले लेने में हिचकिचाहट का शिकार है और शशोपंज का शिकार है कि हुकूमत करे तो क्या करे। इस अदम फ़ैसले की रविश से मईशत को पहले ही बहुत नुकसान हो रहा है और इस पर यह सियासी टकराव का माहौल मईशत के लिए और कितना तबाहकुन साबित हो सकता है। ये सियासी टकराव के इस माहौल में जिस तरह ख़वातीन को सियासी इंतकाम और तानेबाजी के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, क्या इसको रोकने के लिए कोई पहल करेगा? आज की सारी सिचुएशन आपके सामने थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा शिरीन मज़ारी को उनके घर इस्लामाबाद, जहां पर वो रिहाइश पजीर थी, उनको वहां से गिरफ़्तार किया गया। पहले तो ये खबरें थी कि इस्लामाबाद की पुलिस ने उन्हें गिरफ़्तार किया है, लेकिन जब बाद में पता चला कि वो एंटी करप्शन डेरा गाजी खान की टीम उनके घर पहुंची और उन्हें गिरफ़्तार किया, उन्हें फिर इस्लामाबाद ताहना कौसार लेकर गए। वहां पहुंचने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सीनियर लीडरशिप है, जिसमें फवाद चौधरी, शिबली फराज और उनकी बेटी ईमान मज़ारी वहाँ पहुँची। फवाद चौधरी की जानिब से जो है वो मीडिया से बात की गई। मीडिया से बात के दौरान उनकी जानिब फवाद चौधरी की जानिब से क्या कहा गया, सारी सिचुएशन पर सबसे पहले वो आपको सुनाते हैं। लेकिन उससे पहले जो हमारे पैनलिस्ट हैं, मैं आपसे उनको तारुफ़ करवाता चलता हूँ। हमारे साथ मौजूद होंगे मुसर्रत शीमा साहब होंगे, साहिबा होंगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, सलमा बट हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, और बैरिस्टर शुएब रज़ाक हमारे साथ स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन करेंगे, माहिर कानून। आप तमाम जो हैं गेस्ट का बहुत शुक्रिया। जो फवाद चौधरी की जानिब से जो मीडिया टॉक के दौरान बात कही गई, वो सबसे पहले आपको सुनवा देते हैं कि उन्होंने क्या कहा। ये इस तारीख की सबसे पहली और सबसे बड़ी गिरफ्तारी है, कोई शुबा नहीं है। 700 लोगों की कह रहे हैं कि लिस्ट बनाई गई है और उसमें ये गिरफ्तारियां की जा रही हैं। ये हुकूमत की तरफ से ऐलान जंग है, और अगर हुकूमत की तरफ से ऐलान जंग है तो फिर हमारी तरफ से भी ऐलान जंग है। आपने सुना कि फवाद चौधरी की जानिब से कहा गया कि अगर हुकूमत की जानिब से ये ऐलान जंग का किया गया है, ऐलान जंग की गई है, तो हमारी तरफ से भी ऐलान जंग है और आगे के लाएअमल जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से वो तय किया गया है। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा सारी सूरत हाल पर मुसर्रत शीमा साहिबा से, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक़ है, उनसे हम बात करेंगे। लेकिन बैरिस्टर साहब की जानिब हम जानना चाहेंगे। बैरिस्टर, सारी सूरत हाल आपके सामने हैं, कानूनी माहिरीन आप हैं, सारी सूरत हाल आपने देखी है। मैं आपसे जानना चाहूँगा कि ये सूरत हाल जा किस डगर रही है? चूँकि जब ये गिरफ़्तारी हुई, जो एंटी करप्शन की टीम थी, उनकी जानिब से कहा गया कि अदालत की जानिब से ये अहकामात थे जब ही ये गिरफ़्तारी अमल में आई है। उसके बाद फिर हमने देखा कि जो चीफ़ एग्जीक्यूटिव हैं पंजाब सूबे के, हमजा शहबाज, उनकी जानिब से कहा गया कि फ़ौरी तौर पर रिहा किया जाए। अगर अदालत की जानिब से ये अहकामात थे उनको गिरफ़्तार करने के, तो आप समझते हैं कि कानूनी सवाबदीद है चीफ़ एग्जीक्यूटिव का सूबे के कि ये इसमें मुदाखलत कर सकें? देखिए, इस तरह को कोई बयान दे सके? दो तीन बातें हैं जो कि एज ए वेरी हम्बल स्टूडेंट ऑफ लॉ मेरी समझ से बालातर है। एक तो गिरफ़्तारी हो गई, ठीक है जी। एक दूसरा पटिशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी डाल दी गई और उस गिरफ़्तारी को ये कहा गया कि जनाब ये हेबियस कॉर्पस है, के तहत ये होती है कि अगर किसी बंदे को बग़ैर किसी वजह के हब्से जा में रखा हुआ है, किसी को अपनी कैद में रखा हुआ है, तो हाई कोर्ट के पास जुरिस्डिक्शन है कि आप उसको पेश करें अदालत में। अब अगर इन दी प्रेजेंस ऑफ FIR या उनका वारंट है तो वो तो जस्टिफिकेशन एक दे रहा है। दूसरा, फिर अभी हाई कोर्ट ने उनको इंस्ट्रक्शंस दी है कि जी आप रात को 11:30 या 12 बजे आके उनको पेश करें, पेश किया जाए। आप पेश किया जाए तो पेश करेंगे तो वो ये कहेंगे जनाब इनके ख़िलाफ़ ये FIR है, ये हमारे पास वारंट है, तो हमने इनको अरेस्ट किया है। तो हेबियस कॉर्पस की हद तक वो रिट जो है डिस्पोज ऑफ हो जाएगी। दैट द अथॉरिटीज़ दे हैव वैलिड रीज़न टू अरेस्ट हर। ये यहाँ तक मेरी स्वाबदीद के मुताबिक यहाँ तक हो सकता है। जहाँ तक चीफ मिनिस्टर साहब का ताल्लुक है, ही इज़ गट नो मैंडेट टू डू दैट। अगर FIR कट गई है, अरेस्ट रजिस्टर्ड हो गया है, तो किसी चीफ एग्जीक्यूटिव के पास कोई ऑर्डर, कोई अथॉरिटी नहीं है
بیان جو حمزہ شہباز کی جانب سے آئے کہ فوری طور پر رہا کیا جائے یہ غیر قانونی ہے اور یہ معاشرے میں اس طرح سے گرفتاری نہیں ہونی چاہیے، کس قانون کے تحت ان کی جانب سے بیان he's got no authority whatsoever. He's got no authority whatsoever. میجسٹریٹ کے سامنے انہوں نے 24 گھنٹے کے اندر میجسٹریٹ کے سامنے پیش کرنا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اگر 24 وہ if she is traveling، اگر ان کو جس تھانے کے تحت یا ڈی جی خان لے کے جا رہے تھے تو اگر وہ ٹریول کریں تو 24 گھنٹے کے اندر within the possible vicinity میں ان کو میجسٹریٹ کے سامنے پیش کرنا ہے. یہ قانون ہے. اس کے بعد میجسٹریٹ کو یہ کہیں گے کہ جی ہمیں ان کا ریمانڈ چاہیے. اس کے بعد اگر وہ جوڈیشل ہو جاتی ہیں اس کے بعد آپ بیل اپلائی کر سکتے ہیں. یہ پروسیجر کہتا ہے. یہ جو ابھی 11:30 بجے جو عدالت میں جانا ہے لے کے یہ اسی میں ہی وہ ریمانڈ لے سکتے ہیں نا. یہ جو اینٹی کرپشن کے جو حکام ہیں وہ اس میں بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں ریمانڈ چاہیے. اور 199 کی جو سیکشن میں آپ ایک کام یہ کر سکتے ہیں کہ جی مجھے بغیر کسی وجہ کے گرفتار کیا گیا، میرے اوپر کوئی کیس نہیں ہے اور مجھے غلط طریقے سے انہوں نے اریسٹ کیا ہے یا مجھے انہوں نے قید کیا ہوا ہے. ادھر ہی ختم ہو جاتی ہے. اگر اتھارٹیز یہ پروو کر دیں کہ جی ہمارے پاس ایف آئی آر ہے اور ہمارے پاس وارنٹ ہے اینڈ شی ہیز بین، ادھر ہی ختم ہو جاتی ہے. اگر اتھارٹیز یہ پروو کر دیں کہ جی ہمارے پاس ایف آئی آر ہے اور ہمارے پاس وارنٹ ہے اینڈ شی ہیز بین انڈائٹڈ. ٹھیک ہے. یہ بھی ابھی 11:30 یا 12 بجے پتہ چلے گا کہ وہ عدالت کس طرف لے کے جاتی ہے. صوبے کا چیف منسٹر ہے، وہ اس کے پاس تو اتھارٹی نہیں ہے یہ بات کرنے کی کہ ان کو چھوڑ دیا جائے، کیونکہ پروسیجر کے تحت اگر پروسیجر کے تحت ان کو اریسٹ کیا گیا ہے تو پھر تو قانون اپنا راستہ لے گا. اچھا بیرسٹر صاحب، ماضی میں یہ چونکہ کیس یہ قبضہ مافیا کے حوالے سے، قبضہ گروپ کے حوالے سے، تو ماضی میں کوئی نظیر آپ کو ملتی ہے کہ اس طرح کا کوئی کیس اور اس طرح سے گرفتاری ہوئی ہو؟ نہیں دیکھیں جی، گرفتاریاں تو بہت عرصے کے بعد بھی ہوئی ہیں. وہاب الخیری صاحب تھے، ہمارے وکیل صاحب تھے، ان کو بھی اسی طرح 74 کے کیسز میں 1974 کا کیس تھا، انہوں نے اریسٹ کر لیا تھا. بہت سارے اس ملک میں ٹریجڈی یہ ہو رہی ہے کہ بہت ساری ایف آئی آریں نہ درج کرا کے ان کو سیل کر دیا جاتا ہے اس ملک میں. اچھا. وہ جب موقع ملتا ہے آپ ان کو دوبارہ ایکٹیو کر لیتے ہیں، لوگوں کو اریسٹ کر لیتے ہیں. یہ تو میرٹ کو چیک کرنا پڑے گا نا. ابھی اس میں یہ دیکھا جائے گا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ان کے نام اتنے زمین تھی، ان کے والد صاحب نے کی، یا مطلب بہت ساری انویسٹیگیشن ہوگی یا انہوں نے کی ہے. آپ عدالت میں وہ پیش کریں گے نا، اپنے پروسیکیوشن اپنا کیس پیش کرے گی کہ یہ وجہ تھی جس کی وجہ سے ہم نے کیا ہے. لیکن اریسٹ کر لینا پھر اس کے بعد کہہ دینا کہ جی آپ ان کو چھوڑ دیں، تو یہ تو میری سمجھ سے تو بالا تھا. ٹھیک ہے. مسرت چیمہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، پاکستان تحریک انصاف سے آپ کا تعلق ہے. مسرت چیمہ صاحبہ، یہ میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ جس طرح سے یہ گرفتاری ہوئی ہے شیریں مزاری صاحبہ کی، اور اس کے بعد پھر فواد چودھری کی جانب سے بھی میڈیا ٹاک کی گئی، ان کی جانب سے 700 ناموں کا کہا گیا کہ 700 ناموں کی جو ہے وہ لسٹ بنائی گئی ہے. سب سے پہلے تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ فواد چودھری صاحب کے پاس یہ انفارمیشن آئی کہاں سے کہ 700 ناموں کی لسٹ بنی ہوئی ہے اور انہیں گرفتار کیا جائے گا؟ چونکہ گزشتہ روز کراچی میں بھی ایک پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کے گھر پر چھاپہ مارا گیا، عالمگیر کے گھر پر. تو یہ ساری جو انفارمیشن ہے فواد چودھری صاحب کے پاس، وہ آئی کہاں سے ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ وہاب. سب سے پہلے تو فواد چودھری صاحب کے پاس جو انفارمیشن آئی وہ میں شیئر کرتی ہوں، لیکن میں پرزور مذمت کرتی ہوں. ڈاکٹر شیریں مزاری پاکستان کی سب سے پاپولر جماعت کی سینئر لیڈر، اس کے ساتھ ساتھ ایکیڈیمیا کے اندر ان کی سروسز، میرا خیال ہے کہ کوئی کثیر تعداد میں ریٹائرڈ اینڈ بہت سارے حاضر سروس جنرلز جن کی وہ ٹیچر رہ چکی ہیں. پھر ہیومینیٹیرین گراؤنڈ کے اوپر ان کے پاس صرف ہیومن رائٹس کی منسٹری نہیں تھی، انٹرنیشنل پلیٹ فارم کے اندر انٹرنیشنل ایشوز کو ہائی لائٹ کیا. وہ پیلسٹین کا ایشو ہو، وہ سیریا کا ایشو ہو، وہ نہتے کشمیریوں کا ایشو ہو، وہ بھارت کے اندر ہمارے جو مسلم بہن بھائی ہیں ان کا ایشو ہو، انٹرنیشنل پلیٹ فارمز کے اندر انہوں نے نہ صرف ہائی لائٹ کیا، پاکستان کا ایک سافٹ امیج ہمیشہ انہوں نے پوری دنیا کے آگے پیش کیا. ایسی خاتون کو جن کا صحافت سے بھی بڑا اچھا تعلق رہا اور وہ پاکستان کی ون آف دا ٹاپ شروع میں جو اچھے پروگرامز کرتی تھیں خواتین، ان میں ان کا نام سر فہرست میں شامل ہے. اور سیاسی انتقامی کارروائی وہ بھی کیا کہ جب ان کی ایج
6 साल बनती है, उस वक्त की कोई एक ऐसा बोगस झूठा मुकदमा जिसके पेश नज़र उनको इतनी बेतौकीरी और बेइज्जती के साथ अरेस्ट करने की ये जो इन्होंने किया, मैं इसकी ना सिर्फ मजम्मत करती हूँ, ये बौखलाहट का इम्पोर्टेड हुकूमत शिकार है। और ये मीर जाफ़र, मीर सादिक और गद्दार सुन रहे, आपके जो ओछे हथकंडे हमारा जो इनकलाब है उसको मज़ीद तो उसके अंदर शिद्दत लेके आएंगे, कमी नहीं आएगी, क्योंकि उसकी वजह ये है कि 22 करोड़ अवाम जाग चुकी है। कितने शीरी मज़ारी अरेस्ट करोगे? 11 करोड़ ख़वातीन है यहाँ पे, और सब रिफ्लेक्शन सब के अंदर आपको डॉक्टर शीरी मज़ारी की नज़र आएगी, क्योंकि एक नज़रिया है, एक कॉज है। इस मुल्क में पढ़ा लिखा अनपढ़ जब एक ही बात कर रहा है, किसान मजदूर इंडस्ट्रियलिस्ट एक ही बात कर रहा है, तो ये जो साम्राज्यी कुव्वतें उनको समझ जाना चाहिए कि उनकी शिकस्त 22 करोड़ अवाम ने दीवार पे